करम दस्तगीर साहब, ये जो करारदाद के हवाले से जो हमने एक अब पहले अमरीकी करारदाद आई और उसके बाद हमारी कौमी असम्बली ने अब एक जवाबन रद्द-ए-अमल के तौर पर करारदाद मंजूर की। आपके ख्याल में ये दुरुस्त जवाब है, सही कदम उठाया हुकूमत ने? बहुत ही मुस्तहसन कदम उठाया है पाकिस्तान की कौमी असम्बली ने। देखिए, हमें फर्क करना है कि जो सोच होती है किसी भी जो दफ्तर खारजा की या मिनिस्ट्री की, वो अपनी जगह पर है, लेकिन मुंतखब ऐवान जो है वो ज्यादा खुलकर बात कर सकते हैं फॉरेन अफेयर्स के ऊपर, चूंकि उनकी अपनी अलहदा हैसियत है। तो लिहाजा आज अगरचे ये करारदाद भी बड़ी मोहतात है, लेकिन ये इरादा कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी हमारे लिए सबसे कीमती असासा है और हम उसका तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, और जो इस खुद मुख्तारी के अंदर दरअंदाजी की कोशिश करेगा उसकी मजम्मत करेंगे और उसको रजिस्ट करेंगे। तो इस लिहाज से ये जो अमरीकी अवान नुमाइंदगान की तरफ से एक करारदाद आई थी, उसका जो दुरुस्त जवाब है वो फॉरेन ऑफिस की तरफ से नहीं बल्कि पाकिस्तान की पार्लियामेंट से ही आना था, जो अल्हम्दुलिल्लाह आज आ गया। राइट, लेकिन ये करारदाद जो कांग्रेस की तरफ से आई, इसको एक तरह से जो है वो विल ऑफ द हाउस भी जो है वो कहा जाता है, या एक्सप्रेशन जो उनका है। अमरीकी इंतजामिया को क्या इससे अलग किया जा सकता है इस करारदाद से, या फिर जो है वो आपके ख्याल में इस करारदाद का असर होगा जो कुछ अमरीकी इंतजामिया करती है अमेरिका में, जो एग्जेक्टिव करते हैं? नहीं, ये आमतौर पे इस तरह के रेजोल्यूशन हर पार्लियामेंट में पास किए जाते हैं और बराह रास्त ये पॉलिसी पर किसी भी तरह असर अंदाज नहीं होते। पॉलिसी की कैलकुलेशन जो मुख्तलिफ ममालिक करते हैं वो अलहदा होती हैं। इसलिए मैंने कहा कि हमेशा जो है जो ऐवान होते हैं या मुकर्रना होती है वो ज्यादा खुलकर बात कर सकते हैं, बजाय ये कि फॉरेन ऑफिस के जिन्होंने दूसरी गवर्नमेंट से डील करना होता है। लेकिन पाकिस्तान को ये अब समझनी चाहिए बात, जो इस रेजोल्यूशन से यूएस हाउस ने पास किया है कि जो यूएस में इस वक्त हिंदुस्तान की लॉबी काम कर रही है, यूएस में इस वक्त सबसे बड़ी चाइना के खिलाफ जो लॉबी काम कर रही है वाशिंगटन में, और उसमें फिर एक हमारी जो सियासी जमात है उसकी भी लॉबिंग शामिल हो गई है उस बड़े धारे में। तो पाकिस्तान की हुकूमत के लिए ये जरूर सोचने का मुकाम है कि हमने जो एक बड़ा तंग रास्ता है जिसमें हमने अमेरिका के साथ भी अपने ताल्लुकात को कायम रखना है IMF की वजह से, और दूसरे जो इंटरनेशनल वेस्टर्न फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हैं, और हालिया सालों में तो पाकिस्तान की मदद को जो मुल्क सबसे ज्यादा आया है और रिलायबली आया है वो चीन है। तो चीन के साथ भी अपने ताल्लुकात कायम रखने, और इसी तनाजुर में हमें देखना चाहिए कि ये जो अमरीकी अवान नुमाइंदगान की करारदाद है ये एक रिएक्शन है जो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब का दौरा हुआ है बीजिंग का, और उसके जो फॉरेन कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं वो हमने देखे उस एलामिये में, और फिर जो है वो दौरे शुरू हो गए हैं चीनी वज़रा के यहाँ जो पाकिस्तान में आ रहे हैं। तो अमेरिका में जो अलार्म है चीन के बारे में वो भाड़ा है, और उसके छींटे पाकिस्तान पर भी आ रहे हैं। और ये जो तहरीक इंसाफ ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने वो उसकी मुखालफत की है आज असेंबली में इस करारदाद की जो पेश की गई और मंजूर हुई, इस मुखालफत को आप किस तरह से देखते हैं? जी, ये इंतहाई मज़मूम बात है, और ये वो लोग जो पाकिस्तान में अपने सियासी मकासद हासिल करने के लिए किसी दूसरे मुल्क को इस्तेमाल करें, वो फिर मैं बड़े अदब से कहूंगा कि पाकिस्तान के दोस्त नहीं है, वो पाकिस्तान की हिमायत नहीं कर रहे, वो पाकिस्तान को मजबूत नहीं कर रहे। और हमें ये भी ज़हन में होना चाहिए कि ये पहली दफा नहीं है। अभी चंद दिन पहले, ज्यादा देर नहीं गुजरी, IMF को भी एक बाकायदा खत लिखा गया। उससे पहले उनके दरमियान मुस्तकिल ये डिस्कशन रहती थी, फाइनेंस उनके मिनिस्टर्स जो थे 2 साल पहले, कि जनाब हम तो हर बार आजमाएंगे जिसके जरिए पाकिस्तान की IMF के साथ नेगोशिएशन जो हैं उनके अंदर नुकसान हो पाकिस्तान का। तो ये जो सोच है
کہ اپنے سیاسی اقتدار کے لیے پاکستان کے مفادات کی بھیٹ چڑھا دینا، یہ ہمیشہ سے پی ٹی آئی سوچ رہی ہے، اور آج ہم نے پھر اس کا مظاہرہ کیا ہے۔ لیکن دیکھیے خرم دستگیر صاحب، وہاں پر تو ہو یہ رہا ہے کہ جو ایون لیڈرشپ بھی ہے وہ بھی ایک طرف تو وہ اس قرارداد کی مخالفت کرے، لیکن دوسری طرف وہ اس قرارداد کا خیر مقدم بھی کر رہے ہیں۔ عارف علوی نے جس طرح سے اس قرارداد کا خیر مقدم کیا، تو یہ کیا اس پر اتفاق رائے پیدا کرنا اس ایشو کے اوپر واقعی اتنا مشکل ہے؟ یہ بدترین موقع پرستی ہے۔ دیکھیے، وہ جماعت جس نے 1 سال پاکستان کے رہنے والوں کو دھوکہ دیا، ان سے جھوٹ بولا، انہیں گمراہ کیا کہ ایبسولوٹلی ناٹ، اور کیا ہم غلام ہیں، تو پھر جواب، اور یہ جو حالیہ اب 2-3 دن گزرے ہیں، جواب ہی آتا ہے کہ وہ سب لوگ جو یہ سوال پوچھتے تھے کیا ہم غلام ہیں، انہوں نے اپنے حالیہ حرکتوں سے ثابت کیا ہے کہ جی ہاں، وہی غلام ہیں، اور وہ لوگ جن پر الزام لگایا جاتا تھا ان نے آج قومی اسمبلی میں ثابت کیا ہے کہ ہم غلام نہیں ہیں اور ہم ان کا جواب دے سکتے ہیں۔ اچھا، رائٹ۔ اور یہ جو آپریشن عزم استحکام والا معاملہ ہے، اس پر بھی آج اپوزیشن نے، پارلیمانی جماعتوں نے اجلاس کیا، اور جو خواجہ آصف نے اب بیان دیا کہ ہم افغانستان میں بھی ٹی ٹی پی کے ٹھکانوں کو نشانہ بنا سکتے ہیں، اس کی بھی مخالفت کر دی ہے۔ تو آپ کے خیال میں وہ مخالفت کیوں ہو رہی ہے؟ جاننا چاہتا ہوں کہ پچھلے 2.5 سال سے، 3 سال بلکہ ہونے والے ہیں، جب سے عمران خان اور اس وقت کی جو عسکری قیادت تھی، انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ تحریک طالبان پاکستان کے دہشت گردوں کو پاکستان میں عام معافی دے کر واپس لایا جائے گا۔ پاکستان میں، اور یہ بات کم لوگوں کو ذہن میں آئی ہے، کہ 2000 سے زائد پاکستانی فوجی اور شہری دہشت گردی کے ہاتھ ہلاک ہوئے ہیں پچھلے 3 سالوں میں، اور 2021 میں جب سے پہلے یہ عام معافی دی گئی تھی، اس سے لے کر اب تک دہشت گردی کے واقعات میں اور دہشت گردی کے ہاتھوں جو لوگ پاکستانی شہید ہوئے ان میں کوئی 250% اضافہ ہو چکا ہے۔ تو یہ بڑا سنجیدہ معاملہ ہے، لیکن دہشت گردی کے خلاف تو پارلیمنٹری پارٹی کھڑی نہیں ہوتی کہ جناب ہم دہشت گردی کے خلاف ہیں اور ہم اس کو، تو یہ جو اعادہ ہے کہ جی وہ خواجہ آصف صاحب کے بیان کے اوپر، کہ پاکستان کی جو سیکیورٹی ایجنسیز ہیں وہ ایک دفعہ نہیں درجنوں دفعہ یہ کہہ چکی ہیں کہ پاکستان کے اندر جو حالیہ دہشت گردی ہوئی ہے پچھلے 3 سالوں میں، 2021 کے وسط سے لے کر اب تک، وہ اس کے تمام جو تانے بانے ہیں وہ افغانستان سے جا کر ملتے ہیں، وہاں سے سپورٹ آتی ہے، وہاں سے مٹیریل جو مختلف ویپنز ہیں وہ آتے ہیں۔ تو لہذا پاکستان نے اگر اپنی خود مختاری کا دفاع کرنا ہے تو اس کو پھر ہر حد تک جانا ہوگا تاکہ پاکستانیوں کی جانیں بچیں، اور یہی میرا سوال رہے گا آج کی اپوزیشن سے، کہ جہاں بھی پاکستانیوں کی جانیں بچانے کا معاملہ آتا ہے، پاکستان کی خود مختاری کا معاملہ آتا ہے، چاہے وہ افغانستان کے ایشو میں ہے، چاہے وہ امریکہ کے خلاف ہے، پاکستان کی خود مختاری کو یہ بہت خوشی سے قربان کر دیں گے اپنے سیاسی مفادات کے اوپر۔ رائٹ، ٹھیک ہے، بہت شکریہ خرم دستگیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور بات ہو رہی تھی کہ قومی اسمبلی کی قرارداد کے حوالے سے۔ پروگرام میں ابھی ایک بریک شامل کرتے ہیں، واپس آتے ہیں اس بریک کے بعد۔